अस्सलाम दोस्तों, इनसाइड में मौजूद फखर में खुशामदीद। सिर्फ इमरान खान ही नहीं बल्कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की क़यादत के में मौजूद चंद अफराद की भी कुछ नाज़ेबा वीडियोज़ हैं जो एक सीनियर जर्नलिस्ट को दिखा दी गई हैं, और उनके बकौल ये जो वीडियोज़ हैं ये टीवी पर चलने के लायक ही नहीं हैं। और वो जो शहबाज गिल साहब ने 2 दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर इस बात का इजहार किया था कि यार अगर आपको मुस्लिम लीग नून की क़यादत के मोबाइल डाटा तक एक्सेस दे दी जाए तो आपके पता नहीं कहाँ से धुएँ निकलेंगे, तो ये जर्नलिस्ट जिसने ये वीडियोज़ देखी हैं उसके भी धुएँ ही निकल गए हैं। और वो ये कहने पे मजबूर हो गए कि यार हम कहाँ पे आ गए, हम इखलाकी गिरावट के किस म्यार पे पहुँच गए हैं कि यहाँ पर हमारी लीडरशिप को किसी चीज़ की अब परवाह नहीं रह गई, और वो अपने जो हवस है उसको पूरी करने के लिए किसी भी जगह पर चल जाते हैं, वीडियोज़ भी बनवा लेते हैं, और उसके बाद वो वीडियोज़ उनको ब्लैकमेल करने के लिए भी इस्तेमाल की जा सकती हैं। ये सारी सूरत हाल है, इस पर आपके साथ बात करूँगा। लेकिन उससे पहले ये जो वीडियोज़ हैं ये कब बनी, किसने बनाई, कौन कौन इसमें मुलव्वस है, तमाम चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगा। लेकिन उससे पहले बात करते हैं इमरान खान साहब को इग्नोर करने की। इमरान खान साहब को इग्नोर कर दिया गया, कतई तौर पर इग्नोर कर दिया गया है, और कौमी सलामती कमेटी जिसका इजलास हो रहा है, इन कैमरा इजलास हो रहा है, वहाँ पर इमरान खान साहब को शिरकत की दावत ही नहीं दी गई, और बल्कि उनको बुलाया ही नहीं गया। और 3 हमारे पॉलिटिशियंस ऐसे हैं जो इस वक्त पार्लियामेंट के मेंबर नहीं हैं, लेकिन उनको इस इजलास में शिरकत की दावत दी गई, जिसमें मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं, जिसमें महमूद खान अचकज़ई साहब हैं, और जिसमें सिराजुल हक साहब हैं। इनको कहा गया कि जनाब तुसी आ जाओ, लेकिन इमरान खान साहब को कहा गया कि जनाब आपने नहीं आना। अगर उनको दावत दे भी दी जाती तो वो उन्होंने नहीं आना था, क्योंकि जब वो वज़ीर आज़म थे तब भी वो ऐसे इजलासों में नहीं आते थे। तो अब तो खैर वो इस ईवान को भी नहीं मानते, इस इस्टेब्लिशमेंट को भी नहीं मानते, इस वज़ीर आज़म को भी नहीं मानते, तो उन्होंने अब कहाँ आना था। अलबत्ता ये ज़रूर है कि इमरान खान साहब को इग्नोर करके पैगाम दिया गया है, और पैगाम भी बड़ा वाज़ेह है, 2 टोक है, बल्कि सख्त तरीन पैगाम है। और पैगाम यह है कि आपकी मुल्की सियासत के अंदर अब गुंजाइश ख़त्म होती चली जा रही है, और अगर वाक़तन उनकी ये जो तय कर लिया गया है, अगर कि उनकी सियासत के अंदर गुंजाइश को ख़त्म किया जा रहा है, तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि उनकी पॉलिटिकल जो कैपेसिटी है उसको किस तरीके से हम मिनिमाइज़ करेंगे, उसको किस तरीके से कम करेंगे। क्योंकि पाकिस्तान की सियासी तारीख़ के अंदर कई मिसालें ऐसी मौजूद हैं जहाँ पर जो कौमी क़यादत थी उसको इग्नोर करने की कोशिश की गई, उसको मिटाने की कोशिश की गई, उसको ख़त्म करने की कोशिश की गई, लेकिन वो पॉलिटिकल क़यादत आज भी हमारे अंदर, हमारे साथ, हमारे नज़रियात में वो पॉलिटिकल क़यादत मौजूद है। मिसाल देता हूँ, आज चूँकि 5 जुलाई भी है ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद की, उनको उस वक्त के ताले आज़माने, उस वक्त के डिक्टेटर ने पाकिस्तानी सियासत से स्क्रैप करने की हर मुमकिन कोशिश की, इक़्तिदार से निकाल दिया, सूली पर लटका दिया, उनकी जमात पर पाबंदियाँ लगा दी गई, उनकी बेटी, उनके बच्चों को, उनकी बीवी को जला वतन कर दिया गया। लेकिन इसके बावजूद भुट्टो साहब आज भी बहुत सारे लोगों के दिलों में ज़िंदा हैं, आज भी भुट्टो साहब के नज़रियात पर बहुत सारे लोग कायम हैं। इसी तरीके से नवाज शरीफ साहब हैं, बेनज़ीर भुट्टो साहब हैं, जिनके बारे में भी ये कहा जाता रहा कि जनाब वो अब किस्सा पारीना बन चुके हैं, वो एक माजी का हिस्सा हैं, वो दोबारा अब सियासत में नहीं आ सकेंगे, उनका चैप्टर क्लोज़ हो गया है। लेकिन हमने देखा कि 2 मरतबा उसके बाद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो इक़्तिदार में आई, 3 मरतबा नवाज शरीफ साहब भी इक़्तिदार में आए, और अभी रिसेंटली 2018 के इलेक्शन के बाद जब ये हाइब्रिड रजीम आई थी तो उनकी तरफ से भी ये दावे किए गए थे कि नहीं, नवाज शरीफ साहब ख़त्म हो गया, अब नवाज शरीफ साहब का जवाल शुरू हो गया, नवाज शरीफ साहब चले गए, नवाज शरीफ साहब भगोड़े हो गए, फ़लाँ हो गया, फ़लाँ हो गया। इस किस्म की हर एक चीज़ उछाली गई, करप्शन के इल्ज़ामात लगाए गए। वो कौन सा तरीका था जिससे कौमी क़यादत को डीफेम करने की, उनकी करैक्टर असैसिनेशन की कोशिश नहीं की गई। लेकिन आज भी नवाज शरीफ साहब लंदन में भी मौजूद हैं, लेकिन वो पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के अंदर आज भी उतने ही रेलिवेंट हैं। उनको माइनस करके आप पाकिस्तान के सियासी निज़ाम को नहीं चला सकते। इसी तरीके से इमरान खान साहब हैं, इमरान खान साहब से 100 इख्तलाफ कर सकते हैं, इमरान खान साहब की सियासत से 100 इख्तलाफ कर सकते हैं, अब इमरान खान साहब के नज़रियात से 100 इख्तलाफ कर सकते हैं। लेकिन ये बात भी हकीकत है कि पाकिस्तानी अवाम की एक बहुत बड़ी तादाद ऐसी भी है जो इमरान खान साहब को बहुत पसंद करती है। और आप अब मंजर से हटा सकते हैं, आप टीवी स्क्रीनों से हटा सकते हैं, आप अखबारात से हटा सकते हैं, लेकिन किसी भी लीडर को लोगों के दिलों से नहीं निकाल सकते, ये मुमकिन ही नहीं है। लिहाजा ये कहना या इस किस्म का तासुर देना कि आपको इग्नोर कर दिया गया लिहाजा आपकी सियासत ख़त्म, मेरा ये ख्याल है कि ऐसे जेस्चर्स देना, इस तरह के पैगामात देना, मेरा ख्याल है कि ये ज़्यादा मुनासिब नहीं। जैसे मैंने आपसे कहा कि आप इमरान खान साहब की पॉलिसी से 100 तरह इख्तलाफ कर सकते हैं। मिसाल देता हूँ आपको कि भी रिसेंटली कल हमज़ा शहबाज साहब
صاحب کی طرف سے اعلان کیا گیا کہ وہ تمام لوگ جو غربت کی لکیر سے نیچے رہ رہے ہیں، وہ تمام لوگ جو مہینے کا 100 یونٹ بجلی استعمال کرتے ہیں، ان کے جو بجلی کے بل ہیں وہ حکومت پنجاب ادا کرے گی۔ آج پاکستان تحریک انصاف نے اس فیصلے کو یکسر مسترد کر دیا، بلکہ وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں چلے گئے یہ مطالبہ لے کر کہ جناب یہ انہوں نے غریبوں کو مفت بجلی کیوں دی۔ اب یہ جو بات ہے یہ بڑی ایک اللاجیکل سی بات لگتی ہے کہ یار ہم کتنے آ گئے ہیں یار، میں کتنے پھنس گیا کہ یہاں پر اگر کوئی کام کسی بھی غریب آدمی کے لیے کیا بھی جائے تو اس پر بھی اعتراض کیا جاتا ہے۔ اب یہ جو اعلان کیا گیا حمزہ شہباز صاحب کی طرف سے، یہ کسی ایک مخصوص ایریے کے لیے نہیں کیا گیا، کسی ایک حلقے کے لیے نہیں کیا گیا، بلکہ یہ پورے پنجاب کے عوام کے لیے کیا گیا ہے۔ اور اس ایسے اقدامات کی یقینی طور پر تعریف کی جانی چاہیے کہ یار اس سے کم از کم لوگوں کا کچھ سانس تو نکلے گا، کیونکہ اب بجلی جس حد تک، پیٹرول بجلی جس حد تک مہنگے ہو چکے ہیں، لوگوں کا جینا محال ہو چکا ہے۔ اور لیکن ہم یہ جا رہے ہیں یہ پلی لے کر سپریم کورٹ آف پاکستان کے جناب یہ جو اقدامات کیے جا رہے ہیں یہ اقدامات کسی بھی صورت مناسب نہیں ہیں، اور اس کے نتیجے میں جو اس پر کسی بھی صورت عملی جامہ نہیں بنایا جا سکتا، اور اس کے یہ جو اعلان ہے محض ایک سیاسی اعلان ہے، اور اس کا مقصد اپنے یہ جو ضمنی انتخابات ہونے جا رہے ہیں پنجاب کے 20 حلقوں میں، یہاں سے ووٹ لینا ہے۔ بات اگر دیکھی بھی جائے، اگر درست بھی ہو تب بھی یہ الیکشن ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی نہیں ہو سکتی۔ آپ اس کو انتخابی ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی کے طور پر ٹریٹ نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ جو ریلیف پیکیج ہے یہ صرف ان 20 انتخابی حلقوں کے لیے نہیں ہے جہاں پر ضمنی انتخابات کے لیے 17 جولائی کو ووٹنگ ہوگی، یہ پورے پنجاب کے لیے ہے۔ اور یہ تو نہیں ہو سکتا کہ حمزہ شہباز صاحب اعلان کریں اور یہ کہیں کہ جناب یہ جو 20 حلقے ہیں جہاں پر ضمنی الیکشن ہو رہا ہے 17 جولائی کو، ان کے علاوہ پورے پنجاب کے لیے ہم یہ پیکیج کا اناؤنسمنٹ کر رہے ہیں۔ وہ پنجاب کے حصے ہیں جہاں پر ضمنی الیکشن ہو رہا ہے، اور اگر ان کو وہاں پر لوگوں کو ریلیف مل رہا ہے تو اس پر خوشی کا اظہار کرنا چاہیے، نہ کہ یہ کہنا چاہیے کہ جناب ایک ایسا پیکیج اناؤنس کیا گیا ہے جس پر عمل درآمد ہی ممکن نہیں ہے، یہ ہے ہی ناممکن کام۔ تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو 28 فروری کو آپ کی طرف سے اعلان کیا گیا تھا، آپ کی حکومت کی طرف سے اعلان کیا گیا تھا کہ جناب ہم پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں کو اگلے 6 ماہ کے لیے فریز کر رہے ہیں، اور اس وقت بھی پاکستان معاشی بحران میں تھا، اس وقت بھی پاکستان IMF کے پروگرام میں تھا، بلکہ آپ کی طرف سے تو یہ اعلان کر کے IMF کے پروگرام کی صریحاً خلاف ورزی کی گئی، اور جس کا نتیجہ یہ ہے کہ موجودہ حکومت IMF سے $1 ارب کے لیے ناک سے لکیریں بھی نکال رہی ہے، لیکن ابھی تک وہ جو سٹاف لیول ایگریمنٹ ہے وہی نہیں ہو سکا، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جناب پہلے یہ کر کے دکھاؤ، پہلے یہ کر کے دکھاؤ، پہلے یہ کر کے دکھاؤ، پھر ہم اگلی بات کی طرف جائیں گے۔ اور وہاں پر بھی آپ ہی کی ایک حکومت جو صوبائی حکومت ہے خیبر پختونخوا کی، وہ اس وقت اس معاہدے کے راستے میں رکاوٹ بن چکی ہے، کیونکہ انہوں نے کہا کہ ہم آپ کی IMF کی طرف جو شرائط ہیں KPK حکومت اس پر اس صورت میں دستخط کرے گی جب آپ ہمارا یہ والا کام کریں گے، یعنی وہ جو پیسے فاٹا کے لیے عمران خان صاحب کے دور حکومت میں منظور کیے گئے تھے، وہ پیسے جب تک تمام کے تمام آپ ہمارے اکاؤنٹس میں نہیں ڈالیں گے اس وقت تک ہم اس والے ڈرافٹ کے اوپر سائن نہیں کریں گے، اور جب تک ڈرافٹ کے اوپر KPK والے، سندھ والے، پنجاب والے، بلوچستان والے وہ اس کے اوپر سائن نہیں کریں گے، IMF آپ کے ساتھ پروگرام میں نہیں جائے گا۔ جب وہ نہیں جائے گا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت کے لیے بہت زیادہ مشکلات پیدا ہو جائیں گی، یعنی آپ جان بوجھ کر وہ تمام اقدامات کر رہے ہیں جس کے نتیجے میں لوگوں کا جینا محال ہو۔ وجہ کیا ہے کہ جناب ہمیں اقتدار ملے، اقتدار کے علاوہ ہمیں اور کوئی چیز قبول نہیں ہے، کیونکہ یہ جو مشکلات آئیں گی ان مشکلات کو ہم پولیٹیکل فائدے کے لیے استعمال کریں گے، اس سے ہم لوگوں کے ذہن کو بھڑکانے کے لیے استعمال کریں گے۔ یہ جو پیسے آئیں گے KPK میں، وہاں پر جو تازہ لوگوں کو بھرتی کیا گیا ہے ان بھرتیوں کے اوپر مزید پیسے لگائے جائیں گے، پھر میڈیا ٹرائل ہوگا، پھر ٹویٹر کے اوپر ٹرینڈ چلیں گے، پھر اداروں کو نشانہ بنایا جائے گا، پھر سیاسی قیادت کو کی کریکٹر اسیسینیشن کی جائے گی۔ یہ وہ ایک ایسی وشیس سائیکل ہے جس کے اندر ہم پھنس گئے ہیں، اور اس سے باہر نکلنے کا اب ہمارے پاس راستہ کوئی نہیں ہے، جبکہ حالات یہ ہے کہ جو پنجاب کی اس وقت کی جو حکومت ہے وہ بتاتی ہے کہ جناب جس کام میں بھی ہاتھ ڈالیں پتہ چلتا ہے کہ یہاں کے اوپر کس طریقے سے تباہی مچائی گئی ہے، بلکہ وہ جو فرا صاحبہ کے حوالے سے چیزیں چل رہی ہیں کہ ہر ایک ٹرانسفر پوسٹنگز کے اوپر وہ پیسے لیتی تھیں، اسی طریقے سے سابق چیف منسٹر عثمان گلزار صاحب کے جو سابق پرنسپل سیکرٹری ہیں طارق خورشید صاحب، وہ جب موجود بھی تھے تب بھی ان کے خلاف ایک نیب نے انکوائری کی تھی، اب پھر اینٹی کرپشن نے ان کے خلاف انکوائری کا آغاز کیا ہے، ان کو کل بلا لیا گیا ہے، اور ان کے اوپر بھی یہی الزام ہے کہ انہوں نے ہر ایک کام کے اوپر
पैसे लिए हैं, अन्य डाल के रखी हुई थी, उन्होंने किसी को नहीं बख्शा था। ट्रांसफ़र हों, पोस्टिंग हों, ठेके हों, टेंडर हों, जिस मर्ज़ी काम में जाएं, ताहिर खुर्शीद साहब ने कहा कि जनाब पैसे देंगे फिर ही काम होगा। और ताहिर खुर्शीद साहब ने इस मामले पर ये जो आमदन से ज़ायद असासे हैं, एक इनकी इंक्वायरी भी चली थी नैब में, जब इनको प्रिंसिपल सेक्रेटरी के ओहदे से हटाया गया था। लेकिन उस वक्त चूँकि जो चेयरमैन नैब थे वो कॉम्प्रोमाइज्ड पोजीशन में थे, उनकी भी एक वीडियो थी। ये वीडियोज़ पता नहीं कहाँ से हमारी ज़िंदगी में आ गई हैं कि इससे जान ही नहीं छूटती। उनकी सत्ता पाव वाली वीडियो आई और उसके बाद वो भाई साहब ऐसे लेटे कि दोबारा वो उठ ही नहीं सके, और उनका काम सिर्फ और सिर्फ एक काम रह गया था करना, वो था यस सर। वहाँ से फ़ोन आता था और वो कह देते थे यस सर, उनसे कहते थे फ़लाँ बंदे को पकड़ लो, वो कहते थे यस सर, वो कहते थे फ़लाँ बंदे को छोड़ दो, वो कहते थे यस सर, वो कहते थे फ़लाँ इंक्वायरी शुरू कर दो, कहते थे यस सर, वो कहते थे फ़लाँ इंक्वायरी बंद कर दो, कहते थे यस सर। अब इस किस्म का चेयरमैन नैब इमरान खान साहब को कोई और मिल सकता है? नहीं मिल सकता। आउट ऑफ क्वेश्चन है कि ऐसा कोई चेयरमैन नैब मिल जाए। लिहाजा इमरान खान साहब को तो ये सूरत हाल किसी भी सूरत कबूल नहीं है। और इसी के साथ साथ जिस तरह मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि बुशरा बीबी साहिबा के भी भाई साहब को एंटी करप्शन वालों ने बुला लिया, उनसे भी कहा कि जनाब कल आप आ जाएं, आपकी भी फाइलें खुल गई हैं, आपने भी जो मार्केट बनाई थी वो मार्केट आपने सरकारी ज़मीन पर कब्ज़ा करके बनाई थी। अब ये बताएं कि ये मार्केट जो बनाई है ये क्यों बनाई है, इसके ये सरकारी ज़मीन पर आपने कब्ज़ा क्यों किया? बल्कि उनके साथ 18 और अफराद को भी नोटिस कर दिए गए हैं और कह दिया गया कि जनाब अगर आप ना पहुंचे टाइम पर तो फिर आपके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई होगी। अब इस सारे सिनेरियो के अंदर जिस तरफ हम जा चुके हैं वहाँ से वापस आना बड़ा मुश्किल काम होता चला जा रहा है, क्योंकि जो ताज़ा तरीन चीज़ें आ रही हैं, जिस तरह बुशरा बीबी की अरसलान खालिद साहब के साथ ऑडियो आई है जिसके अंदर वो ये कह रही हैं कि जनाब गद्दारी के ट्रेंड बना दो, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कहाँ से किस तरीके से पाकिस्तान के सियासी निज़ाम को चलाया जा रहा था। अब अगर एक तरफ से ये बात हो रही है तो फिर दूसरी तरफ से जवाब आया, दूसरी तरफ से ये जवाब आया कि जनाब आपकी जो सिक्योर लाइन थी उसको भी टेप किया गया है, और वहाँ पर जो आपकी अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी के साथ गुफ्तगू थी जो गैर मुल्की साजिश के हवाले से आपने की थी, जिस पर आपने कहा था लेट्स प्ले विद इट, वो भी लीक कर दी जाएगी। तो इसका मतलब यह है कि दोनों तरफ ने अपने अपने पास कुछ ऐसी चीज़ें, ऐसे मवाद रखे हुए हैं जो एक दूसरे को ब्लैकमेल करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। इसी तरीके से आपको याद होगा इमरान खान साहब ने चंद दिन पहले एक इंटरव्यू दिया था अरशद शरीफ साहब को और मालिक साहब को, और उस इंटरव्यू के अंदर इमरान खान साहब ने खुद इस बात का इंकशाफ किया अरशद शरीफ साहब के साथ गुफ्तगू करते हुए कि मेरी पार्टी के लोगों को पर दबाव डाला जा रहा है कि वो इमरान खान का साथ छोड़ दें, बल्कि उनको बुला कर जो वीडियोज़ हैं उनकी नाजेबा वीडियोज़ वो उनको दिखाई जा रही हैं जो डीप फेक टेक्नोलॉजी के ज़रिए बनी हैं, और उनसे ये बात कही जा रही है कि अगर आपने इमरान खान का साथ ना छोड़ा तो फिर हम ये वीडियोज़ जो हैं वो रिलीज़ कर देंगे। ये खुद इमरान खान साहब ने ऑन रिकॉर्ड टीवी पर बैठ के कहा। और उनका जब उनसे अरशद शरीफ ने पूछा कि जनाब ये जो वीडियोस जिनका आप जिक्र कर रहे हैं तो ये आपकी क़यादत को दिखाएगी? उन्होंने कहा हाँ जी, हमारी पीटीआई की जो लीडरशिप है उनको दिखाएगी। उन्होंने कहा जी उसमें कोई वफाकी वज़ीर था? उन्होंने कहा हाँ जी एक वफाकी वज़ीर था। अब हुआ ये कि वो वीडियोस जिनके पास भी मौजूद होंगी वो वीडियोस उन्होंने एक सीनियर जर्नलिस्ट को दिखा दी, और सीनियर जर्नलिस्ट थे हामिद मीर साहब। हामिद मीर साहब ने इस हवाले से जियो का ही प्रोग्राम है जियो पाकिस्तान, वहाँ पर गुफ्तगू करते हुए इस बात का इंकशाफ किया। उन्होंने कहा जनाब मैंने वो वीडियोस देखी हैं, मुझे वो वीडियोस दिखाई गई हैं, और वो वीडियोस यकीनी तौर पर इस हद तक काबिल एतराज़ हैं, वो इतनी नाजेबा वीडियोस हैं कि उनको हम टीवी के ऊपर नशर ही नहीं कर सकते। और इसके साथ उन्होंने इस बात का इम्कान भी जाहिर किया कि मुमकिन है कि ये वीडियोस मंजरें आम पर आए ही ना, क्योंकि ये इतनी गंदी वीडियोस हैं, इतनी फजूल और इतनी अखलाक से गिरी हुई वीडियोस हैं जो अगर आप उसको टीवी पर नहीं चला सकते तो फिर आपने उससे आपने पॉलिटिकल फ़ायदा क्या हासिल करना? आप उससे पॉलिटिकल फ़ायदा कोई हासिल नहीं कर सकते। लिहाजा ये जो वीडियोस हैं ये भी यकीनी तौर पर दबाव के एक टूल के लिए ही इस्तेमाल होंगी, और उसके नतीजे में इमरान खान साहब को या उनकी जमात के दीगर अरकान को दबाव में लाने की कोशिश की जाएगी। इसी तरीके से ये जो हामिद मीर साहब हैं उनका ये कहना था, उन्होंने बड़े वाज़ेह अंदाज में इस बात का जिक्र किया। उनका ये कहना था कि माजी में भी एक वीडियो आई थी, और वो वीडियो थी जज अरशद मलिक साहब की, जिसके अंदर वो इस बात का एतराफ़ कर रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ फ़ैसला देने के लिए
ان کو بھی ان کی ہی ایک ویڈیو دکھائی گئی تھی اور ان سے کہا گیا تھا کہ یہ ویڈیو ہم پبلک کر دیں گے اگر تم نے نواز شریف کو سزا نہ دی. تو اس پر ان کا یہ کہنا تھا کہ میں نے ان کا یار کیس میں ہے ہی کچھ نہیں, میں ان کو کیسے سزا دوں. تو پھر ہوا یہ کہ ایک کیس میں ان کو بری کر دیا گیا, ایک کیس میں ان کو سزا کر دی گئی. اور پھر اس ویڈیو کے حوالے سے سپریم کورٹ کی طرف سے ایک مکمل طور پر ایک ڈائریکشنز آئیں. وہ ڈائریکشنز ایسی ہیں کہ اس کے بعد کسی بھی ویڈیو کو آپ ایویڈنس کے طور پر کسی بھی عدالت میں پیش نہیں کر سکتے, کیونکہ اس کے اندر یہ ضروری ہے کہ جناب وہ ویڈیو ہے تو وہ کیمرہ لگا ہوگا, کیمرے کے پیچھے جو بندہ ہوگا وہ خود ریکارڈ کرے گا, وہ خود اس کا فورنزک بھی کرائے گا, وہ خود عدالت میں پیش بھی ہوگا, وہ اس بات کا اعتراف بھی کرے گا کہ ہاں جی میں نے یہ ویڈیو بنائی, میں نے یہ ویڈیو کیوں بنائی, اس کے اغراض و مقاصد بھی بیان کرے گا. وہ یہ بتائے گا کہ جناب یہ ویڈیو میں نے بلیک میل کرنے کی. کون ہے جو آگے سپریم کورٹ کے اندر یا کسی بھی عدالت کے اندر آ کے یہ کہے گا کہ جناب یہ ویڈیو ہے جو میں نے بلیک میلنگ کے لیے بنائی ہے؟ ایسا ممکن نہیں ہے. لہٰذا یہ جو ویڈیوز جن کا میں آپ کے ساتھ ذکر کر رہا ہوں یہ ہیں ضرور, دکھائی بھی جا رہی ہیں, لوگوں میں پھیلائی بھی جا رہی ہیں, لیکن اس کا مقصد صرف اور صرف وہ جو میں نے آپ سے کہا نا وہ قومی سلامتی کمیٹی والی, عمران خان صاحب کی پولیٹیکل سپیس کو کم کرنے کے لیے ہے, ان کی گنجائشوں کو کم کرنے کے لیے ہے, اور اس کے علاوہ ان ویڈیوز کا اور کوئی مقصد نہیں. البتہ ایک ویڈیو ایسی ہے جو اس وقت سوشل میڈیا پر بہت ہی زیادہ وائرل ہے, اور وہ ہے عمران خان صاحب کے ایک قریبی دوست صاحبزادہ جہانگیر چیکو کی. یہ وہی جہانگیر چیکو صاحب ہیں جن پر الزام لگا تھا ان پر اور انیل مسرت پر, جب یہ ہمارے جو پولیٹیکل لیڈر تھی, جو وزراء تھے, جب یہ گئے تھے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو وہاں پر ان کے خلاف نعرہ بازی ہوئی تھی. وہ جو بگٹی صاحب ہے, شاہ زین بگٹی صاحب, ان کے بال نوچے گئے تھے. تو اس وقت بھی یہ انیل مسرت صاحب اور صاحبزادہ جہانگیر چیکو وہاں پر موجود تھے, اور جب انہوں نے دیکھا کہ سعودی حکومت سرگرم ہو گیا تو انہوں نے اگلی فلائٹ پکڑی اور وہ لندن نکل گئے. اب انہی صاحبزادہ جہانگیر چیکو صاحب کی ایک اس وقت ویڈیو ہے جو اس وقت وائرل ہے, اور اس ویڈیو کے اندر مجھے نہیں پتا یہ ویڈیو کب ریکارڈ ہوئی ہے, لیکن یہ آج کل کی ہی صورتحال سے لگ رہی ہے, کیونکہ اس ویڈیو کے اندر وہ یہ کہتے پائے جا رہے ہیں کہ بھائی میں نے عمران خان سے کہا کہ ہماری جیبیں خالی ہو گئی ہیں, ہم دیوالیہ ہونے کے قریب ہو گئے ہیں, کہاں سے دیں تم کو پیسے, تمہاری ڈیمانڈیں ہی نہیں ختم ہو رہی. بلکہ اپنے ساتھ ساتھ انہوں نے انیل مسرت کو بھی کہا کہ انیل مسرت بھی اب دیوالیہ ہونے کے قریب ہو گیا ہے, وہ کہاں سے دے پیسے. اس کا مطلب یہ ہے جہانگیر چیکو صاحب اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب ان سے پیسے مانگ رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہمیں فارن فنڈنگ دو تاکہ ہم یہاں پر موجودہ حکومت کے خلاف اور اسٹیبلشمنٹ کے خلاف مہم چلا سکیں. اور یہ موجودہ حالات میں جہانگیر صاحب کے لیے بھی, یعنی چیکو صاحب کے لیے بھی اور انیل مسرت صاحب کے لیے, دونوں کے لیے ممکن نہیں ہے کہ وہ پوری سٹیٹ کے ساتھ ہی لڑائی مول لے لیں. وہ کاروباری لوگ ہیں, یقینی طور پر اگر وہ عمران خان صاحب کے ساتھ تھے تو مفت میں تو پیسے نہیں دے رہے تھے. یہ جو نیا پاکستان ہاؤسنگ پروجیکٹ بنا تھا یہ اسی لیے تو بنا تھا کہ ان دونوں نے جو انویسٹمنٹ عمران خان صاحب پر کی تھی وہ انویسٹمنٹس ان کو واپس کی جائیں. وہ الگ بات ہے کہ وہ جو پروجیکٹ تھا وہ صرف ایک دو جگہ پر ہی اس کی کو کنسٹرکشن شروع ہوئی, اس کے بعد سے لے کر اب تک اس کے اوپر کسی قسم کی کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. اور اس کے اندر انیل مسرت صاحب کا بھی کام چونکہ کنسٹرکشن کا ہے, چیکو صاحب بھی کنسٹرکشن کے شعبے سے تعلق رکھتے ہیں. بلکہ یاد آیا ایاز امیر صاحب نے وہ جس پروگرام کے بعد ان پر حملہ ہوا, ان پر تشدد کیا گیا, اس پروگرام کے اندر بھی ایاز امیر صاحب نے عمران خان صاحب سے یہی بات کی تھی کہ بھائی آپ کیا کر رہے ہیں, آپ نے تو خود ہی پورا ملک کو پراپرٹی ڈیلروں کے حوالے کر دیا تھا. تو یہی وہ پراپرٹی ڈیلر تھے جو اس وقت عمران خان صاحب کو پیسے دیتے تھے. اب کس چیز کے دیں وہ پیسے عمران خان صاحب کو؟ اب تو عمران خان صاحب سے ان کو کوئی مفاد وابستہ نہیں ہے نا. اب عمران خان صاحب ان کو پے بیک کرنے یا ان کو اکموڈیٹ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے, لہٰذا ان کی طرف سے خاموشی. اور یہ جو بزنس لیڈرز ہوتے ہیں یہ ہر جگہ پر انہوں نے اپنے ٹانکے فٹ کیے ہوتے ہیں. ملک ریاض صاحب ہیں, ان کے ہر جگہ پر ٹانکے فٹ ہیں. انیل مسرت صاحب ان کے ہر جگہ پر ٹانکے فٹ ہیں. بلکہ یاد ہے آپ کو جب وہ NCA تحقیقات کر رہا تھا لندن میں شہباز شریف صاحب کے خلاف, تو وہ پراپرٹی کے لیے وہ جو 50,000 پاؤنڈز والا معاملہ آیا تھا سامنے, تو اس پر شہباز شریف صاحب نے کہا تھا کہ یہ جو 50,000 پاؤنڈز ہیں میں نے انیل مسرت صاحب سے ادھار لیے تھے. تو انیل مسرت صاحب, اس کا مطلب یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کے بھی ساتھ ان کے روابط موجود ہیں نا. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس ساری صورتحال میں یہ جو پولیٹیکل حمام ہے یہاں پر سارے ننگے ہیں. یہاں پر کوئی جو ہے نا ایک دوسرے کی پردہ پوشی کرنے کے لیے نہ تیار ہے, نہ روادار ہے, اور نہ ہی آمادہ ہے. اور یہی وجہ ہے کہ یہ جو موسم آ گیا ہے, اس موسم میں
सब ही एक दूसरे के ऊपर कीचड़ उछालेंगे और एक दूसरे के मुंह ही काले करेंगे। इसके अलावा अब इनके पास कोई ऑप्शन नहीं रह गया, क्योंकि ये मुंह काले करेंगे तो इनके चेहरे हमारे सामने आएंगे ना। अगर ये मुंह ही एक दूसरे के काले करेंगे, एक दूसरे पर कीचड़ ही नहीं उछालेंगे, तब ये हमारे सामने कैसे खुल के सामने आएंगे। लिहाजा बहुत सारी चीज़ें हैं जो आ रही हैं और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आने वाली हैं, और उसके नतीजे में बहुत सारे जो लोग हैं उनके भरम टूटेंगे और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी हकीकतें खुल के सामने आएंगी। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।